कल एक अमवात हुई है एक निजी अस्पताल में, और ये 77 ईयर ओल्ड शख्स था। उसे स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा या कैंसर की का मर्ज था, और डायबिटीज़ भी थी और ब्लड प्रेशर की भी उसे शिकायत थी। और जो जब उसे कोरोना वायरस का अटैक हुआ है तो इस वजह से उसकी डेथ कोरोना वायरस की वजह से उसकी डेथ हो गई। पाकिस्तान में कातिल कोरोना वायरस के वार, कराची में पहले मरीज की हलाकत। सिंध की वजीर सेहत अजरा पेचहू ने भी तस्दीक कर दी, कहती है हलाक होने वाले शख्स की कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं थी। 77 साल शख्स शुगर और हाइपरटेंशन का मरीज भी था। कराची में हलाकत के बाद पाकिस्तान में मरने वालों की तादाद 3 हो गई। मुल्क भर में कोरोना से 461 अफराद मुतासिर, 454 अफराद अस्पतालों में जेर इलाज। वजारत कौमी सेहत के मुताबिक सिंध में 242, पंजाब में 80, खैबर पख्तूनख्वा में 21, बलोचिस्तान में 81, इस्लामाबाद में 8, गिलगित बल्तिस्तान में 21 और आजाद कश्मीर में 1 मरीज। इस्लामाबाद आने वाले बरतानवी मुसाफिर में कोरोना का खदशा, आइसोलेशन वार्ड मुंतकिल। वायरस के खिलाफ वफाकी हुकूमत मुतहरिक, वजीर आजम की जेर सदारत आज वीडियो लिंक का इजलास होगा। वजीर आला से मुराद अली शाह वायरस के हवाले से सूरत हाल से आगाह करेंगे। सिंध हुकूमत का मुकम्मल लॉकडाउन के लिए दोबारा विफाक से रुजू करने का फैसला। ईरानी सदर हसन रूहानी का वजीर आजम इमरान खान को खत, अमरीकी पाबंदियां हटाने के लिए पाकिस्तान को किरदार अदा करने की दरख्वास्त। कोरोना से बचाव के लिए मदद भी मांग ली, पाकिस्तान का ईरान को इमदाद भेजने पर गौर। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर बने 24 न्यूज के मेहमान, प्रोग्राम में गुफ्तगू के दौरान कहा कोरोना पर काबू पाने के लिए चारों सूबाई हुकूमतों को मुतहद होकर काम करना होगा। आगाही मुहिम में मीडिया का कलीदी किरदार है। छुपकर बॉर्डर से आने वाले अपना और अहले खाना का नुकसान कर रहे हैं। मुतासर अफराद को चाहिए वो खुद आइसोलेशन में रहें। कल एक अमवात हुई है एक निजी अस्पताल में, और ये 77 ईयर ओल्ड शख्स था। उसे स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा या कैंसर की का मर्ज था, और डायबिटीज़ भी थी और ब्लड प्रेशर की भी उसे शिकायत थी। और जो जब उसे कोरोना वायरस का अटैक हुआ है तो इस वजह से उसकी डेथ कोरोना वायरस की वजह से उसकी डेथ हो गई। पाकिस्तान में कातिल कोरोना वायरस के वार, कराची में पहले मरीज की हलाकत। सिंध की वजीर सेहत अजरा पेचहू ने भी तस्दीक कर दी, कहती है हलाक होने वाले शख्स की कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं थी। 77 साल शख्स शुगर और हाइपरटेंशन का मरीज भी था। कराची में हलाकत के बाद पाकिस्तान में मरने वालों की तादाद 3 हो गई। मुल्क भर में कोरोना से 461 अफराद मुतासिर, 454 अफराद अस्पतालों में जेर इलाज। वजारत कौमी सेहत के मुताबिक सिंध में 242, पंजाब में 80, खैबर पख्तूनख्वा में 21, बलोचिस्तान में 81, इस्लामाबाद में 8, गिलगित बल्तिस्तान में 21 और आजाद कश्मीर में 1 मरीज। इस्लामाबाद आने वाले बरतानवी मुसाफिर में कोरोना का खदशा, आइसोलेशन वार्ड मुंतकिल। वायरस के खिलाफ वफाकी हुकूमत मुतहरिक, वजीर आजम की जेर सदारत आज वीडियो लिंक का इजलास होगा। वजीर आला से मुराद अली शाह वायरस के हवाले से सूरत हाल से आगाह करेंगे। सिंध हुकूमत का मुकम्मल लॉकडाउन के लिए दोबारा विफाक से रुजू करने का फैसला। ईरानी सदर हसन रूहानी का वजीर आजम इमरान खान को खत, अमरीकी पाबंदियां हटाने के लिए पाकिस्तान को किरदार अदा करने की दरख्वास्त। कोरोना से बचाव के लिए मदद भी मांग ली, पाकिस्तान का ईरान को इमदाद भेजने पर गौर।
شراب چودھری سرور بڑے 24 نیوز کے مہمان پروگرام میں گفتگو کے دوران کہا کرونا پر قابو پانے کے لیے چاروں صوبائی حکومتوں کو متحد ہو کر کام کرنا ہوگا. آگاہی مہم میں میڈیا کا کلیدی کردار ہے. چھپ کر بارڈر سے آنے والے اپنا اور اہل خانہ کا نقصان کر رہے ہیں. متاثرہ افراد کو چاہیے وہ خود آئسولیشن میں رہیں. کل ایک اموات ہوئی ہے ایک نجی ہسپتال میں اور یہ 77 ایئر اولڈ شخص تھا. اسے اسکویمس سیل کارسینوما یا کینسر کا مرض تھا اور ڈائبٹیز بھی تھی اور بلڈ پریشر کی بھی اسے شکایت تھی. اور جو جب اسے کرونا وائرس کا اٹیک ہوا ہے تو اس وجہ سے اس کی ڈیتھ کرونا وائرس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی. پاکستان میں قاتل کرونا وائرس کے وار. کراچی میں پہلے مریض کی ہلاکت. سندھ کی وزیر صحت ازرا پیچوہو نے بھی تصدیق کر دی. کہتی ہیں ہلاک ہونے والے شخص کی کوئی ٹریول ہسٹری نہیں تھی. 77 سالہ شخص شوگر اور ہائپر ٹینشن کا مریض بھی تھا. کراچی میں ہلاکت کے بعد پاکستان میں مرنے والوں کی تعداد 3 ہو گئی. ملک بھر میں کرونا سے 461 افراد متاثر. 454 افراد ہسپتالوں میں زیر علاج. وزارت قومی صحت کے مطابق سندھ میں 242، پنجاب میں 80، خیبر پختونخوا میں 21، بلوچستان میں 81، اسلام آباد میں 8، گلگت بلتستان میں 21 اور آزاد کشمیر میں 1 مریض. اسلام آباد آنے والے برطانوی مسافر میں کرونا کا خدشہ. آئسولیشن وارڈ منتقل. وائرس کے خلاف وفاقی حکومت متحرک. وزیر اعظم کی زیر صدارت آج ویڈیو لنک کا اجلاس ہوگا. وزیر اعلیٰ سے مراد علی شاہ وائرس کے حوالے سے صورتحال سے آگاہ کریں گے. سندھ حکومت کا مکمل لاک ڈاؤن کے لیے دوبارہ وفاق سے رجوع کرنے کا فیصلہ. ایرانی صدر حسن روحانی کا وزیر اعظم عمران خان کو خط. امریکی پابندیاں ہٹانے کے لیے پاکستان کو کردار ادا کرنے کی درخواست. کرونا سے بچاؤ کے لیے مدد بھی مانگ لی. پاکستان کا ایران کو امداد بھیجنے پر غور. گورنر پنجاب چودھری سرور بڑے 24 نیوز کے مہمان پروگرام میں گفتگو کے دوران کہا کرونا پر قابو پانے کے لیے چاروں صوبائی حکومتوں کو متحد ہو کر کام کرنا ہوگا. آگاہی مہم میں میڈیا کا کلیدی کردار ہے. چھپ کر بارڈر سے آنے والے اپنا اور اہل خانہ کا نقصان کر رہے ہیں. متاثرہ افراد کو چاہیے وہ خود آئسولیشن میں رہیں. کل ایک اموات ہوئی ہے ایک نجی ہسپتال میں اور یہ 77 ایئر اولڈ شخص تھا. اسے اسکویمس سیل کارسینوما یا کینسر کا مرض تھا اور ڈائبٹیز بھی تھی اور بلڈ پریشر کی بھی اسے شکایت تھی. اور جو جب اسے کرونا وائرس کا اٹیک ہوا ہے تو اس وجہ سے اس کی ڈیتھ کرونا وائرس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی. پاکستان میں قاتل کرونا وائرس کے وار. کراچی میں پہلے مریض کی ہلاکت. سندھ کی وزیر صحت ازرا پیچوہو نے بھی تصدیق کر دی. کہتی ہیں ہلاک ہونے والے شخص کی کوئی ٹریول ہسٹری نہیں تھی. 77 سالہ شخص شوگر اور ہائپر ٹینشن کا مریض بھی تھا. کراچی میں ہلاکت کے بعد پاکستان میں مرنے والوں کی تعداد 3 ہو گئی. ملک بھر میں کرونا سے 461 افراد متاثر. 454 افراد ہسپتالوں میں زیر علاج. وزارت قومی صحت کے مطابق سندھ میں 242، پنجاب میں 80، خیبر پختونخوا میں 21، بلوچستان میں 81، اسلام آباد میں 8، گلگت بلتستان میں 21 اور آزاد کشمیر میں 1 مریض. اسلام آباد آنے والے برطانوی مسافر میں کرونا کا خدشہ. آئسولیشن وارڈ منتقل. وائرس کے خلاف وفاقی حکومت متحرک. وزیر اعظم کی زیر صدارت آج ویڈیو لنک کا اجلاس ہوگا.
वजीर आला से मुराद अली शाह वायरस के